अल्हम्दुलिल्लाह परभनी में 2 दिनों का जो इज्तिमा परभनी और हिंगोली 2 ज़िले का इज्तिमा होने जा रहा है। पेड़गांव जो परभनी से करीब ही 10-12 किलोमीटर पर है और 7 दिसंबर और 8 दिसंबर 2 दिनों का ये इज्तिमा होने जा रहा है। और इज्तिमा किस लिए होते हैं और इज्तिमा से पहले और इज्तिमा के बाद कौन कौन से अहम काम होते हैं करना, और इज्तिमा में जाने के बाद लोगों ने उससे क्या सीख लेनी चाहिए, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ परभनी मुल्ला मस्जिद के इमाम अजीम जामितुल फलाह पाथरी रोड इसके ज़िम्मेदार मौलाना ज़हीर अब्बास क़ासमी साहब हैं। उनसे बात करते हैं। मौलाना 2 दिनों का जो इज्तिमा पेड़गांव में होने जा रहा है, आज 3 है और कल 4, ये 2-4 दिन अभी जो बाकी है, क्या आप कहना चाहेंगे कि इज्तिमा से क्या सीख लेनी चाहिए ख़ास तौर पर उम्मत मुस्लिमा के लिए, और ये इज्तिमा से जो बदलाव हम चाहते हैं और जो होने चाहिए उनको देखते हुए आप क्या एक अपील करना चाहेंगे पूरे परभनी शहर और हिंगोली ज़िला, परभनी ज़िला यहाँ के मुसलमानों से ख़ास तौर पर क्या कहें? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाअल्लाह ये बात सामने आई कि 2 रोज़ा इज्तिमा हमारे अपने ज़िले के अंदर में हो रहा है, परभनी और हिंगोली का। क्योंकि इस सदी की सबसे बड़ी जो बीमारी जिसको कहा जाएगा कि अल्लाह का एक अज़ाब भी रहा, जो पूरी दुनिया के अंदर में कायम और दायम रहा, उसके बाद मैं समझता हूँ 3 साल इसको गुज़र चुके हैं। अब ये इज्तिमा हम लोगों को मिला। अल्लाह ताला इज्तिमा के काम करने वालों को, मुआविनीन को और जिन हज़रात का इसमें हिस्सा लगा है और जो अब तक मेहनत कर रहे हैं और जो आइंदा भी करेंगे, अल्लाह उनके मेहनतों को कबूल करे। खुसूसियत के साथ ये बतलाना है कि इज्तिमा का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ़ 2 दिन के लिए ये इज्तिमा मुनक़्क़िद हुआ और लोग आए, बात सुने, बड़ी अच्छी बात रही, बड़ा अच्छा खाना रहा, बड़ा अच्छा इंतज़ाम रहा। इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए ये बात थोड़ी सी अलहदा रखें कि इज्तिमा का मतलब क्या है। अकाबिरीन ने ये कहा कि इज्तिमा सिर्फ़ आकर बयान को सुन लेना और चले जाना ये नहीं है, बल्कि तबलीग का असल मकसद ये है क़ुरबानी। अब क़ुरबानी क्या है इसके अंदर में? सबसे ज़्यादा जो है जमातें निकले, ये फ़िक्र है अकाबिरों की, और ये होना चाहिए। ख़ुद बंदा अपनी तरफ से इरादा करे कि मैं अपनी इतनी ज़िंदगी, अपनी लाइफ ऐसे गुजार रहा हूँ, कुछ ना कुछ वक्त मैं अल्लाह की राह में अपने दिनों को लगाऊं, ताकि कल क़यामत में अल्लाह के पास में जब पूछा जाएगा तो अल्लाह के यहाँ पर ये भी कहा जाएगा कि हाँ भाई, इस बंदे ने अल्लाह के लिए अपना वक्त दिया था। तो बहरहाल ये कोशिश करें, खुसूसियत के साथ इज्तिमा को कामयाब करने के लिए दुआएँ करें। दुआएँ बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला दुआएँ सुनते हैं, और हकीकत भी है कि इज्तिमा के दूसरे दिन बहुत ज़्यादा पब्लिक होती है दुआ के लिए, क्योंकि हदीस में आता है दुआ मुखल इबादत, दुआ जो है वो इबादत का मग़ज़ है। तो बहरहाल अपने घरों के अंदर में दुआएं करें। अभी अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले भी हमारे मदारिस के अंदर में तलबा और तालिबात ने रोज़ा रखा। जैसे अभी पीर का दिन है, पीर के दिन आम तौर से पीर और जुमेरात को ये मामूलात है मदारिस के रोज़ा रखने के, बच्चे रोज़ा रखते हैं। तो मैं भी ये चाहता हूँ कि तलबा और तालिबात तो अल्हम्दुलिल्लाह हर मदरसे के अंदर में रोज़ा रख रहे हैं। आवाम से भी गुजारिश है, और मेरी माएँ बहनें जो घरों के अंदर में हैं उनसे भी गुजारिश है कि वो पीर के दिन का रोज़ा ख़ास तौर से रखे और इज्तिमा की कामयाबी के लिए दुआ करे। और सबसे ज़्यादा मेरे अपने जहन में ये बात है, बल्कि मैं अपनी तरफ से क्यों कहूँ, बल्कि पूरे उलमा की तरफ से इस बात को मैं कह दूँ तो कोई मुज़ायक़ा नहीं, कि हम दुरूद शरीफ का विर्द कसरत से करें, बहुत कसरत के साथ, और इज्तिमा गाह में जाने की तैयारी भी ऐसी करें कि 2 दिन बिल्कुल मुकम्मल अल्लाह के लिए हमको लगाने। 2 दिन वहाँ पर रहें, नमाज़ों का अहतमाम, अकाबिरीन की बातों का सुनना, जमातों का निकलना, और इसके बाद जो मामलात रहेंगे उसके अंदर भी ये कोशिश करे, हर आदमी तय कर ले कि मुझको आज से नमाज़ नहीं छोड़नी। क्योंकि हमारी मसाजिदें जो हैं बहुत ज़्यादा खाली हैं, और मैं बिलखुसूस नौजवानों से ये कहूँगा कि वो नमाज़ों का अहतमाम करें। अल्लाह को जवानी का सजदा बहुत ज़्यादा पसंद है, तो हम कोशिश करें अपनी ज़िंदगी में कि हम नमाज़ें अदा करें। यही मकसद हमारे अपने इज्तिमात का है, और बिलखुसूस उन लोगों के लिए भी दुआ करें। इज्तिमा में एक बहुत बड़ा खला मैंने ये महसूस किया, काफ़ी लोग मुझको मिले भी, तो हमारे जो मरहूम अब्दुल हफीज़ अमीर जमात है उनके लिए भी दुआएं मग़फ़िरत करे, और जो अभी हालिया हमारे अमीर हज़रत मौलाना मुफ्ती इब्राहिम साहब क़ासमी, उनके लिए भी दुआ करे कि अल्लाह ताला उनसे दीन का बहुत ज़्यादा काम ले। दोस्तों, बतलाने का मकसद ये नहीं है कि इज्तिमात अल्हम्दुलिल्लाह महाराष्ट्र सूबे के अंदर में शुरू हो चुके हैं, तो ये इज्तिमात जो हो रहे हैं ये सिर्फ़ इज्तिमा करने का मकसद हमारे अकाबिरीन का ये है कि दुनिया के अंदर में जो अमन व अमान कायम होना चाहिए उसकी हम फ़िक्र करें।
اس میں ہر چیز کی اصلاح کی جاتی ہے. انسان کے یوں کہہ لیا جائے کہ تزکیہ نفس ہوتا ہے. خوب رو رو کر دعائیں کریں, اللہ سے معافی مانگے کہ اللہ تعالیٰ یہ نعمت آپ نے ہم سے پچھلے سالوں چھین لی تھی, آپ نے ہمیں یہ عنایت کیا, اللہ کا شکر بجا لائیں, صبر کریں. اور اسی طریقے سے ہمارا ایک سندیش, ہمارا ایک پیغام پورے ملک کے اندر میں ایسا جانا چاہیے کہ واقعتاً ان کے اجتماعات کے بعد میں دنیا کے اندر میں امن و امان کا ماحول رہتا ہے. تو ایسی فضا ہم بنائیں, اور جب دعا ختم ہو یا ہم پہنچے اپنی گاڑیوں کے ساتھ تو ہر شخص ذمہ دار ہے. یہ نہیں کہ صرف اجتماع والے ذمہ دار ہیں, بلکہ وہ اپنی سواری کو کہاں رکھے اور دعا کے بعد کس انداز سے اپنی سواری کو لے کر سکون اور اطمینان کے ساتھ نکلے, کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو, کسی کو ہماری وجہ سے کوئی تکلیف نہ ہو. ان باتوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں, کیونکہ یہ 2 ضلعوں کا اجتماع ہے. تو 2 ضلعوں کا اجتماع ہے تو ظاہر ہے کہ اس میں پبلک بھی زیادہ ہوگی, تو ہر شخص ایک دوسرے کا معاون رہے, ایک دوسرے کا مددگار رہے. اس طریقے سے اگر ہم اللہ کے حضور حاضر ہو کر اجتماع میں شامل ہوں گے اور ہر ایک اکابر کے بیان کو سنیں گے تو انشاءاللہ ہم عمل کی نیت سے اس میں حاضر ہوں تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری زندگیوں کے اندر میں سکون اور اطمینان عطا کرے گا. میں پھر اپیل کرتا ہوں تمام لوگوں سے کہ خصوصاً گھروں کے اندر میں دعاؤں کا اہتمام کریں, روزے کا اہتمام کریں, اور جتنا ہو سکے رات میں اللہ کو 2 رکعت نماز پڑھ کر رو کر اللہ سے مانگے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس بندے کی ہر اس بات کو سنتا ہے جو بندہ اللہ سے مانگتا ہے, اللہ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری باتوں پر عمل کریں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ ہمارے اپنے ضلع کے اندر میں پیڑ گاؤں جیسا ایک مقام جو بہت کم آبادی والا ہے, ان لوگوں کو یہ اجتماع ملا. بہت خوشی کا ان لوگوں نے اظہار بھی کیا, اور ماشاءاللہ خوشی کا اظہار کیا بلکہ 1 مہینے سے مکمل وہ اپنے بچوں کے ساتھ اور خواتین کے ساتھ میں الحمدللہ کام کر رہے ہیں. خواتین اپنے گھروں سے بھی الحمدللہ کچھ نہ کچھ کام اجتماع کے لیے کر رہی ہیں, اور پورا کا پورا گاؤں جو ہے تو اس میں لگا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی اس محنت کو قبول فرمائے. اور مزید میں نے آپ سے کہا تھا کہ بھئی روزے کا بہت ضروری ہے کہ وہ اہتمام ہم اپنے گھروں کے اندر میں بھی کریں. بالخصوص خواتین سے بھی درخواست ہے کہ وہ اپنے گھروں میں ہی رہتی ہے, گھر کا کام کاج کرتی ہے, تو وہ پیر کے دن روزے کا بہت زیادہ اہتمام کریں, اور اجتماع کے اندر میں دعائیں کریں پورے ملک کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس بھارت ملک کے اندر, ہندوستان ملک کے اندر میں امن و امان قائم فرمائے اور آپس میں بھائی چارگی رکھے. اور بالخصوص ہمارے اپنے صوبے مہاراشٹر کے اندر میں, اور اس سے بالخصوص یوں کہا جائے کہ ہمارے اپنے ضلع پربھنی کے اندر میں اللہ تعالیٰ جو ہے تو امن و امان اور شانتی قائم رکھے, شانتی بنائے رکھے. ایسی دعائیں ہم اللہ سے کریں کہ ہمارا ماحول بڑا اچھا ہو, جس سے ایک میسیج یہ بھی رہے گا اسلام کے معنی یہ ہے کہ امن و امان کے ہیں, تاکہ یہ بات پورے لوگوں کو بھی سمجھ میں آئے کہ اسلام جو ہے وہ امن اور شانتی کا مذہب ہے, اور سب کو یہی وہ پیغام دیتا ہے. میں اور گزارش کر رہا ہوں خصوصیت کے ساتھ کہ روزے کا اہتمام بہت بہت زیادہ ہونا چاہیے. میری مائیں اور بہنوں سے, خواتین سے گزارش ہے, اور ہمارے جو حضرات ہیں یوں کہہ لیا جائے کہ یہ نوجوانان سے کہ وہ بھی روزے کا اہتمام کریں, پیر کے دن روزے کا اہتمام کریں. اسی طریقے سے دعائیں کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مجھے یاد آ رہی ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر میں جو پیغام پہنچایا, کیونکہ یہ کام بھی جو تبلیغ کا کام ہے یہ نبیوں والا عمل ہے, تو اس عمل کو ہم ایسے ہی نہیں کہ اجتماع کے حد تک رکھے, بلکہ اجتماع کے بعد کے جو نتائج ہمیں دیکھنے کو ملے تو وہ اور زیادہ ہمیں یہ محسوس ہو کہ نہیں بھی فلانی مسجد سے بھی الحمدللہ چلے 4 مہینے کی جماعت نکلی اور اس میں بہت زیادہ نوجوانان ہیں, نمازوں کی پابندی بہت زیادہ ہو رہی. ایسے نتائج ہمیں برآمد ہونے چاہیے, تو ہمیں یہ احساس ہوگا کہ ہم نے واقعتاً اللہ کے دین کا کام کیا, اور اجتماع کی یہ برکت رہی جو اجتماع کے بعد بھی ہم کو دیکھنے کو ملی. اور خصوصیت کے ساتھ پورے ملک میں امن و امان رہے, اس کے لیے دعا کرے. اور جیسے ہمارے اپنے پربھنی ضلع, ہنگولی ضلع کا یہ اجتماع ہے, تو ان دونوں ضلعوں کے اندر میں خصوصیت کے ساتھ اللہ سے دعا کرے کہ بھائی چارگی کا ماحول ہو, امن و شانتی کا ماحول ہو. ایسا ہم اپنی دعاؤں میں اللہ سے مانگے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت پیاری حدیث, المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ, او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, کہ مسلمان اور مومن تو وہ ہے جس کی زبان سے بھی دوسرے لوگ محفوظ رہے اور اس کے ہاتھ سے بھی لوگ محفوظ رہیں. تو ہم ایسی دعائیں اللہ کی بارگاہ میں کریں, اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول فرمائے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.